अस्सलाम वालेकुम जी। आई एम हसीब स्वाति। नाउ यू नो मी। और कहानी कुछ ऐसे है कि पिछले 2 या ढाई महीनों से आई हैव बीन सीक्रेटली वर्किंग ऑन समथिंग। द फर्स्ट वन इज माई स्किन केयर एंड द सेकेंड थिंग इज अ कोर्स, और एक ऐसा कोर्स जो शायद मुझे 2 महीने क्या 2 साल पहले ही बना के पब्लिश कर देना चाहिए था। बट द थिंग इज कि आई एम अ टीचर नॉट बाय प्रोफेशन बट पैशन। आई एम अ टीचर बाय पैशन। तो मुझे ये लगता था कि जब मैं बच्चों को यूट्यूब पे बेइंतहा डिफरेंट काइंड ऑफ वीडियोस के थ्रू कंटेंट को कंज्यूम कैसे करना है, कंटेंट को अपने पास सेव कैसे करना है, कंटेंट को याद कैसे करना है, उसको आर्ग्यूमेंट में कैसे कन्वर्ट करना है, जब मैं सब कुछ सिखा रहा हूँ, सो किसी को इस तरह के कंटेंट कोर्स की ज़रूरत क्या होगी। लेकिन शायद मैं गलत था। मैं उन एस्पायरेंट्स को पिछले 2.5 सालों से जिनको पढ़ा रहा हूँ, उनमें से मेजॉरिटी, एक्चुअली 85% ऑफ दोज एस्पायरेंट्स ऐसे हैं जिनकी एक कांस्टेंट रिक्वेस्ट थी, एक कंसिस्टेंट रिक्वेस्ट थी कि सर हमें कंटेंट का कोर्स चाहिए। आपके पढ़ाने के मेथड से हम सेटिस्फाइड हैं, आपकी इवैल्यूएशन से हम सेटिस्फाइड हैं, लेकिन हमें एज अ स्टूडेंट कंटेंट के ऊपर भी ग्रिप चाहिए। सो आई पर्सनली थॉट कि अगर ऐसा हो कि मुझे कोर्स बनाना पड़े, तो मैं तो कुछ बड़ा ही क्रिएटिव किस्म का, बड़ा इंट्यूटिव किस्म का, बड़ा ही ऐसे कलरफुल कोर्स बनाऊंगा जो स्टूडेंट्स को देखते साथ ही अपीलिंग हो। उस कोर्स में ना सिर्फ स्लाइड्स हों, बल्कि उसमें मैं अगर करूंगा तो मैं तो उसमें ऑब्वियसली मैं अपने एंड से नोट्स भी दूंगा बच्चों को, ऐसे नोट्स जो कि ऑल इंक्लूसिव हो। फिर उसके साथ अगर मैं नोट्स दे रहा हूँ स्टूडेंट्स को, तो मैं क्या करूंगा, उसमें टाइमलाइंस हो, उसमें हेडिंग्स, टेबल्स, ग्राफ्स, विजुअल्स, सब कुछ होना चाहिए। तो पिछले जो 2.5 महीने की एक जदोजहद लगी हुई है, उसमें आज मैं आपके सामने क्या करने लगा हूं जी, उस कोर्स को रिवील करने लगा हूं, जो कि इंशाल्लाह आपके कमेंट से मुझे वो डेट का अंदाजा होगा और आपके अंदर इस कोर्स की जो तड़प है उसका अंदाजा होगा। एंड बेस्ड ऑन योर कमेंट्स एंड योर लाइक्स ऑन दिस वीडियो मुझे अंदाजा होगा कि आप लोगों को वाकई ही ये कोर्स चाहिए कि नहीं। हालांकि इसको कंपाइल करके इसको एक रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मैं लाने की बहुत कोशिश में हूं, बट अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। सो ओके जी, लेट्स स्टार्ट विद द वेरी फर्स्ट थिंग, व्हाट इज दिस कोर्स ऑल अबाउट। लेडीज एंड जेंटलमैन, ये आपके सामने पड़ा हुआ है एक विजुअल है, और विजुअल को मैं आपको किस तरह स्लाइड शो में आके शो करता हूं। सो यहाँ पे स्क्रीन के इस साइड पे जहां पे आप देख रहे हो, लेट मी टेक अ पेन फॉर यू, ताकि मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे जो आप ये पोर्शन देख रहे हो, यहाँ पे आपका जो मेंटर अभी यहाँ पे आपको कहीं में शो हो रहा होगा, तो आपको क्या होगा, इस कोर्स में कांस्टेंट आपका मेंटर यहाँ पे शो हो रहा होगा, ताकि आपका एक फिजिकल जो इंटरेक्शन है, जिसको मैं समझता हूँ कि ऑनलाइन एजुकेशन की एक बड़ी ब्लेसिंग है कि आप इंटरेक्शन भी कर सकते हो थ्रू दिस कैमरा। तो आज इस कोर्स में इंशाल्लाह आपको यहाँ पे मेंटर शो हो रहा होगा, एंड दिस इज योर स्लाइड्स का एरिया। इसमें लाइट्स, कलर मैंने यूज किए हैं ताकि चीजें आपको कल को पेपर में रिकॉल करते वक्त याद रहें। हमारी विजुअल मेमोरी जो होती है वो कलर्स के साथ ज्यादा फिट बैठती है। तो इसमें आपको कलर्स भी शो हो रहे हैं, उसके साथ साथ ना सिर्फ आपको कंटेंट दिया जा रहा है, बल्कि इसमें एक पूरा पोर्शन है, जो ये पहला लेक्चर है, फर्स्ट लेक्चर जो होगा, जो इंशाल्लाह मैं आज कल मैं रिकॉर्ड करके आपके लिए अपलोड भी कर दूंगा फ्री ऑफ कॉस्ट। वो होगा कि हाउ टू थिंक। इस कोर्स का पर्पस ये नहीं है कि आपको सिर्फ ये बताया जाए कि एजुकेशन क्या है, क्लाइमेट क्या होता है, डेमोक्रेसी क्या है, जेंडर एजुकेशन क्या है। मैंने मुख्तलिफ 5-6 मेजर जो थीम्स हैं उनको कवर किया हुआ है, इस कोर्स में कवर करूंगा इंशाल्लाह। लेकिन उसके साथ साथ आपको लेवल एनालिसिस क्या होता है, लेवल एनालिसिस आइडिया से एक पैराग्राफ के ऊपर जाते वक्त कौन से स्टेप्स को फॉलो करता है, कैसे आप उन स्टेप्स को फॉलो करके एक बेहतरीन पैराग्राफ लिख पाओगे। एक एग्जाम्पल नहीं बल्कि दो दो तीन तीन एग्जाम्पल्स दी हुई हैं। फिर उसी जो एक स्मॉलर वर्जन है, आसान वर्जन है इस क्लास का, उसी को मैं फिर थोड़े नेक्स्ट लेवल के ऊपर लेके जाऊंगा, जहां पे हम पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट विद ऐसी एग्जाम्पल्स मैं आपको दूंगा कि जो आपको थ्रू आउट योर एकेडमिक करियर इन दिस CSS आपको याद रहेंगी। और ना सिर्फ याद रहेंगी बल्कि आप उसको पेपर में अप्लाई भी कर पाओगे। पेस्टल एनालिसिस क्या होता है, अप्लाई कैसे होता है, उसकी परफेक्ट एग्जांपल्स आपके सामने रखी जाएंगी। स्वॉट एनालिसिस क्या होता है, 5 Ws अप्रोच क्या होती है, सब कुछ इसमें आपको शो हो रहा है। और इंशाल्लाह विद योर कमेंट्स, विद योर लाइक्स ऑन दिस वीडियो, हम क्या करेंगे, इसी को प्रैक्टिकली आपके सामने भी मैं लेके आऊंगा।
سو فار ایگزامپل دا تھیم از ایجوکیشن. اگر ایجوکیشن کا تھیم ہے تو یہ آپ کو شو ہو رہی ہوں گی آلموسٹ کتنی سلائڈز ہیں جی 67 سلائڈس کے اوپر ہم نے صرف ایجوکیشن کے اوپر ڈسکشن کی ہوئی ہے. ایجوکیشن کو ڈفرینٹ پرسپیکٹو سے سوشیولوجی, اکانومی, کرمنالوجی, ہیومن کیپٹل, سائیکالوجی, مورالٹی. پھر ایجوکیشن اسکولنگ میں ڈفرینس کیا ہے, ایجوکیشن کی ڈفرینٹ ٹائپس, سی ایس ایس کے آرگیومنٹس, ایڈوانس کلاسیفیکیشن جو کہ سی ایس ایس میں آپ کو چاہیے ہوتی ہیں, جو کہ اسٹوڈنٹ کے لیے بڑی ضروری ہوتی ہیں, آپ کو وہ شو ہو رہی ہوں گی. سی ایس ایس انسائٹس ہیں, فوکس کس پہ ہونا چاہیے, آرگیومنٹس آپ کو دکھائی دے رہے ہیں. اور ابھی اس میں کوشش کیا کر رہا ہوں, ساتھ میں آپ کے لیے کچھ بکس, اگر یہاں پہ میں آپ کو لکھ کے دکھا سکوں تو آپ کے لیے میں اب کیا کر رہا ہوں, اس میں ایڈیشن کس کی کروں گا, بکس کی. بکس سے ہم ریفرنسز اٹھائیں گے, کوٹیشنز اٹھائیں گے, وہ سب بھی آپ کو ایڈ ہوا ہوا یہاں پہ ملے گا. تو یہ فار ایگزامپل ایجوکیشن کا ہی تھیم ہے تو اتنی ڈیٹیل میں ہم نے اس کو کور کیا ہوا ہے. نہ صرف کور کیا ہوا ہے بلکہ میں نے آپ کو کیا کیا ہوا ہے, اس کے اوپر نوٹس. فار ایگزامپل اگر ڈیموکریسی کا ہی ٹاپک ہے تو کمپلیٹ نوٹس 40 پیجز کے لانگ نوٹس ہیں, جس میں میں نے جو چیزیں سلائڈس کے اوپر آپ کو پڑھائی جا رہی ہوں گی اس کا ایک ایکسپینڈڈ ورژن, ایک ایسا ورژن جو آپ کو کل کو یاد کرنے میں, میمورائز کرنے میں ہیلپ کرے, وہ بھی ہوگا. ہاؤ دس فاؤنڈیشن ٹائز ٹو سی ایس ایس اینڈ پی ایم ایس ایسے رائٹنگ, یعنی آپ کے لیے وہ اسپیسیفک ٹیبل ڈراز ہیں جس میں آپ کو یہ بتایا جائے گا اس کانٹینٹ کو آپ نے یوٹیلائز کیسے کرنا ہے. پھر جس چیز کے اوپر میں بڑا پراؤڈ فیل کرتا ہوں جی, اور میں بڑی خوشی سے آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا, دیٹ از یور ایسے برین اسٹارمنگ ورک شیٹس. اگر آپ کو پیسٹل انالیسس سکھایا جا رہا ہے تو اس کے بعد آپ کو ورک شیٹس پرووائڈ کی جائیں گی, انشاءاللہ ایویلیویشن بھی ہوں گی, لائیو سیشن کے تھرو بھی پڑھاؤں گا, بہت سارے ریکارڈڈ کانٹینٹ بھی ہوں گے. لیکن آپ کی یہ ورک شیٹس ایسی جس کو آپ نے خود اپنے ہاتھوں سے فل کرنا ہے. یعنی ایک طرف آپ کو صرف کورس کی وہ جو سلائیڈز ہیں, ایجوکیشن کیا ہے, پہلے تو آپ کو وہ پڑھایا جائے, پھر اس کے بعد آپ کو اس کے نوٹس پرووائڈ کیے جائیں کہ یار ایجوکیشن کے اوپر نوٹس یہ ہیں, اس کے بعد بکس کے ریویوز آپ کو دیے جائیں. دین ایٹ دا اینڈ آپ کو کیا کیا جائے, آپ کو یہ ورک شیٹس جن کے اوپر پریکٹس کر کے آپ کیا کر سکتے ہو, اپنی لرننگ کو 10 ٹائمز بڑھا سکتے ہو, وہ بھی پرووائڈ کی جا رہی ہیں. ٹھیک ہے, آئی ایم اسٹل ورکنگ آن دیز. ابھی کتنی غلط بنتی ہیں, کتنی ٹھیک ہوتی ہیں, اس کے اوپر ابھی پروسیسنگ جاری ہے. اگین جیسے آپ کو پتا ہے, آپ کا ریویو, آپ کا آنیسٹ اوپینین اینڈ آپ کی جو تڑپ ہے فار دس کورس وہ بہت میٹر کرے گی. یہ اگر فار ایگزامپل اف یو آر ٹاکنگ اباؤٹ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس تو کم سے کم 29 پیجز تو ابھی تک یہ تیار ہو گئے ہیں, آگے بہت سارے رہتے ہیں. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کیا ہے, سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کیا ہے, اس کے اوپر پورا الگ تھیم ہے. سو بیسیکلی ہم لوگوں نے کیا کیا ہے, 5 مختلف تھیم, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس, سائنس اینڈ ٹیکنالوجی, گورننس اینڈ ڈیموکریسی, ایجوکیشن, کلائمیٹ چینج اور جینڈر اینڈ پاکستانی کانٹیکس میں جو ڈفرینٹ پاکستان بیسڈ ایشوز ہیں. فی الحال کے لیے ہم نے یہ 5 میجر تھیمز میں نے کیا کیے ہیں آپ لوگوں کے لیے کور کرنے کی کوشش کی ہے, جس میں سے 3 تھیمز جو ہیں جی کانٹینٹ کے حساب سے, آپ کے ورک بکس کے حساب سے جن کو آپ نے خود فل کرنا ہے, اور آپ کی سلائڈس کے حساب سے ریڈی ہیں. وی آر اسٹل ویٹنگ فار دا ریکارڈنگ. ٹھیک ہے جی, ریکارڈنگ کے لیے آج یہ سیٹ ماشاء اللہ سے فائنلی تیار ہو چکا ہے. دا مائک از ورکنگ, دا بیک گراؤنڈ میں آپ کو گرین اسکرین شو نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے جی, آئی گیس آپ کو فیس بھی ٹھیک نظر آ رہا ہوگا, اینڈ ایوری تھنگ از ورکنگ. انشاءاللہ اگلے کچھ ہی مجھے لگتا ہے ہفتے, 2 ہفتے لگ جائیں, شاید 3 ہفتے لگ جائیں, اس کے اندر آپ کو یہ کمپلیٹ کورس جس میں ایک ایک چیز آپ کے سامنے جو میں نے کلیم کی ہے آپ کو سب کی سب وہ ملے گی. اینڈ فار دا ویری فرسٹ ٹائم ان دس سی ایس ایس ایگزام تھنگ, میں جس چیز کو کلیم کرنے جا رہا ہوں, اس سے پہلے بھی میں نے کی, اب بھی میں کلیم کر رہا ہوں, فار دس کورس, اسپیشلی دس کورس کے لیے آئی ایم آفرنگ اے 100% آپ کا ریفنڈ. اگر کوئی بچہ اس کورس میں انرول ہوتا ہے, پہلے 5 دن وہ پڑھتا ہے, کلاسز لیتا ہے, لائیو سیشن میں آتا ہے, اس کو سمجھ نہیں آتی, وہ مجھے ان باکس کرے گا کہ سر میرے پلے نہیں پڑ رہی چیزیں, آپ کو میں نے جو بھی ایک سرٹن فی رکھی تھی ابھی میں نے ڈیسائیڈ نہیں کی, بیسڈ آن دا ہارڈ ورک, بیسڈ آن دا ایفرٹ, انشاءاللہ بڑی ریزنیبل, ایز یو نو می فار پاکستانز موسٹ افورڈیبل سی ایس ایس ٹیچر, تو انشاءاللہ اس ریت کو ہم ضرور قائم رکھیں گے. آپ کو بہت افورڈیبل ترین پرائس میں یہ کیا مل رہا ہوگا, کورس مل رہا ہوگا, اور آپ لوگ بالکل 100% اپنا ریفنڈ, اگر جیب میں زیادہ پیسے ہوئے تو شاید 105% بھی میں آپ کو ریفنڈ کر دوں, بیکاز آئی ایم دس مچ کانفیڈنٹ. الحمدللہ سے آئی ایم کانفیڈنٹ آن دس کورس.
course. So ladies and gentlemen, this was the biggest reveal of CSS 2027. इस एक 2026 के साल में जो पिछली मैं समझता हूँ कि जो एफर्ट्स की हुई हैं उन सब को सम अप कर दिया जाए तो ये अकेला कोर्स जो है आपके सामने आता है. सो इंशाल्लाह कुछ ही टाइम में जब आप इसको यूट्यूब पे देख रहे हैं अभी, आप कमेंट्स करेंगे, आप लाइक्स करेंगे, आप अपना ओपिनियन शेयर करेंगे. आप अगर फॉर एग्जांपल if I am asking you कि एक ऐसा कोर्स जिसमें 5 different themes with their slides, with their lectures, live session, PDF file for reading material, फिर उसके साथ साथ आपके workbooks, वो सब कुछ और वर्कबुक्स की इवैल्यूएशन के साथ अगर आपको ये 5 डिफरेंट थीम्स के ऊपर कोर्स मिलता है, व्हाट डू यू गाइस थिंक कि कौन सी वो अफोर्डेबल प्राइस होगी? अपने जहन में पेट्रोल की प्राइस, अपने जहन में इन्फ्लेशन, अपने जहन में ये याद रखना है आपने कि एज अ टीचर आई हैव अ फैमिली, एज अ टीचर यू आर माई फैमिली, बट एज अ पर्सन, एज अ सन आई हैव अ फैमिली. तो हर चीज़ आपने बाइस्ड होके नहीं बल्कि आपने अनबाइस्ड होके देखनी है. वट एवर यू गाइज आर थिंकिंग इन योर हेड, ठीक है जी, उसको आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं 5 डिफरेंट थीम्स के ऊपर, उनके कंटेंट को, उनकी क्लासेस को, लाइव सेशन को, वर्कबुक्स को, इवैल्यूएशंस को कंसिडर करके अगर जस्ट 1000 पर थीम भी अगर आप रखते हो तो तब भी एक मिनिमम जो प्राइस बन रही है वो 5000 बन रही है. बट आपका जो कमेंट है वो मेरे लिए बहुत वैल्यूएबल है. दैट इज़ वाई वी आर इंटरेक्टिंग थ्रू दिस सेशन, थ्रू दिस क्लास. तो आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप क्या कीजिए, अपनी थॉट्स को, योर लव फॉर दिस कोर्स, आर यू वेटिंग फॉर दिस कोर्स, वो आप कमेंट में मुझे बताएंगे. एंड डेफिनेटली हम क्या करेंगे जी, उसको कंसिडर करके एज सून एज पॉसिबल मेरी कोशिश ये होगी आपके लिए इस कोर्स को लाइव कर दिया जाए. योर CSS गाइड इज साइनिंग ऑफ जी. अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफिज़.